अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल बिनते हिजाब। दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि ये महीना है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रबीउल अव्वल। तो इस रबीउल अव्वल में हमें चाहिए कि हमारे नबी आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जितना हो सकता है कसरत से दुरूद का एहतमाम करें। जैसे कि इस महीने में हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, इसीलिए यह महीना बहुत ख़ास माना जाता है। इस महीने में वो नबी जो हमारे लिए, हम इस्लाम के लिए, हमारे मुस्लिम कौम के लिए जिन्होंने इतना कुछ किया है, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हमारे इस नबी के लिए हम भी कुछ उनके लिए, उनकी खुशनुदी के लिए हम उनके लिए उनकी सीरत के हिसाब से बनने की कोशिश करें और उनके लिए जितना हो सकता है दरूद का एहतमाम करें और दुआएं करें। तो इस महीने में आप जश्न मनाने के बजाय पैदाइश की खुशी में ऐसे जैसे रैली निकालते हैं, वो सब सारे चीज़ें करने के बजाय अगर आप घर पर बैठकर अपने घर में या फिर अपने मोहल्ले में या फिर अपनी मस्जिद में जहाँ भी हो सकता है उनकी खुशी के लिए, अपनी खुशी इजहार करने के लिए दुरूद का एहतमाम करें, दुआएं करें कसरत से हमारे इस्लाम के लिए। जहाँ पे हमारी मुस्लिम कौम गमज़दा है, तकलीफ़ में हैं, उनके लिए हमारे हुजूर के हक़ में दुरूद पढ़कर उनसे दुआ करें कि हमारे माशरे में जो भी गुनाह फैले हैं, जो भी बदकारियाँ हो रही हैं, जो भी गलत काम हो रहे हैं, उन सब से पनाह मांगे और हमारे कौम के लिए जितना हो सकता है कसरत से दुआएं करें। एक कौल है, हज़रत अली ने फरमाया, जिस दुआ से पहले दरूद ना हो वो ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक़ रहती है, यानी कि द दुआ इज़ हंग बिटवीन द टू वर्ल्ड्स। जिस दुआ पे हम दरूद पढ़कर जो दुआ मांगी जाती है वो बहुत जल्द कबूल होती है। तो कोशिश करें जो इस महीने में बहुत सारी दुआएं करें अपने आप के लिए, अपनी फैमिली के लिए और हमारे मुस्लिम कौम के लिए, ख़ास कर हमारे मुस्लिम माशरे के लिए। तो इन दुआओं की कबूलियत के लिए हमें दरूद का एहतमाम करना ज़रूरी है। अगर हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं जल्द से जल्द कबूल हों तो उन दुआओं पर आप दरूद ज़रूर पढ़ें। और इस महीने में, इस ख़ास महीने में जो कि हमारे नबी का महीना माना जाता है, जिस महीने में हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई है, इसलिए ये महीना बहुत ख़ास माना जाता है इबादत के लिए, रूहानियत का और हमारे दुआओं के कबूल होने का एक ज़रिया है कि हम हमारे उस नबी के लिए दरूद पढ़ें और दरूद पढ़कर जो भी दुआ मांगे इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द आपकी वो तमाम दुआएं कबूल होंगी। तो कोशिश करें कि दरूद का एहतमाम करें और दुआएं करें कसरत से। दोस्तों, रोज़े क़यामत का दिन होगा, सब नबी कहेंगे नफ़सी नफ़सी, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे उम्मती उम्मती। क्यों? हमारी बख्शिश के लिए वो अल्लाह के सामने झुक जाएंगे, सजदे में गिर जाएंगे और जब रब फरमाएगा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर उठाओ, मांगो, दिया जाएगा, तो वो अपने लिए कुछ नहीं मांगेंगे, वो हमें मांगेंगे, आपको मांगेंगे, मुझे, हम सब को मांगेंगे। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिनकी मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई इस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं इसके माँ बाप, औलाद और तमाम महबूब लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। तो हम हमारे नबी के महबूब बनने का एक रास्ता ये है कि हम हमारे नबी पर दरूद भेजें कसरत से। सोचिए आप, वो नबी जिन्होंने हमारे लिए, हमारे दीन और इस्लाम के लिए कितना कुछ किया है,
بدلے میں ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اس طرح روڈوں پہ جشن منا کر، ریلی نکال کر آپ یہ ظاہر نہیں کر سکتے کہ آپ کے نبی کے لیے ان کو خوش کرنے کے لیے بہت ایک ایماندار یا پھر اسلامی شخص ہیں، دیندار ہیں۔ نہیں، یہ طریقہ نہیں۔ بے شک آپ خوشی منائیں، خوشی منانے کے اور بھی طریقے ہیں۔ اللہ کو خوش کرنے کے لیے، ہمارے نبی کو خوش کرنے کے لیے اور بھی بہت سے طریقے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ ان طریقوں کو اپنائیں جن سے کہ اللہ راضی ہو، جن سے ہمارے حضور خوش ہوں۔ تو آپ دیکھیں درود کی اہمیت اور درود ابراہیم کی کیا اہمیت ہے۔ میں یہاں پر درود ابراہیم کی کچھ اہمیت، خصوصیات اور خوبیاں آپ سے کہنا چاہوں گی، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آئیں گی، اچھی لگیں گی، اور آپ بھی اس مہینے میں درود کا اہتمام کریں گے اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے۔ تو دوستو، درود ابراہیم کس طرح ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے کام آتی ہے؟ درود ابراہیم وہ کنجی ہے جو بند دعاؤں کے دروازے کھول دیتی ہے۔ جب دعا دیر سے قبول ہو تو درود پڑھا کرو، درود کبھی رد نہیں ہوتا۔ فرشتے اس دعا کو اللہ تک نہیں پہنچاتے جس پر درود نہ پڑھا گیا ہو۔ درود شریف دعا کو آسمان کی سیڑھی پر چڑھا دیتا ہے۔ درود ابراہیم پڑھو کیونکہ یہ وہ عطا ہے جو رب نے خود سکھائی ہے۔ درود دل کی اداسی کو خوشی میں بدلنے والی سب سے حسین دعا ہے۔ درود پاک محبت کی وہ زبان ہے جو سیدھی عرش تک جاتی ہے۔ کبھی سوچا ہے کہ ہم کس لیے جیتے ہیں؟ دنیا میں اتنی محبتیں ہیں، ماں باپ کی، دوستوں کی، بہن بھائیوں کی، لیکن ان سب سے بڑھ کر ایک محبت ہے جس کے بغیر ایمان ہمارا نامکمل ہے، جس کے بغیر نہ ایمان مکمل ہوتا ہے، نہ دل سلامت ہوتا ہے، نہ زندگی کی بابرکت اور وہ بابرکت چیزیں ہمیں ملتی ہیں، اور وہ محبت ہے ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کی یاد سے آنکھ نم ہو جاتی ہے، جن کے ذکر سے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں، وہ رسول اللہ جنہوں نے اپنی امت کے لیے راتوں کو رو رو کر دعائیں کی، جنہوں نے طائف کے پتھروں میں بھی ہماری ہدایت کے لیے دعا کی، وہ رسول اللہ جنہوں نے احد کے زخموں میں بھی کہا، اے اللہ میری قوم کو معاف کر دے، یہ نہیں جانتے، وہ ہستی جو ہمیں دیکھے بغیر ہماری شفاعت کے لیے تڑپتی تھی۔ تو کیا ہمارا فرض نہیں کہ ہم ایسی ہستی کے لیے بس درود کا اہتمام کریں؟ یہ آپ کے لیے ہے، نبی کو ضرورت نہیں ہے، ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ لوگوں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہمیں ان کی ضرورت ہے نا؟ تو ہم ہماری ضرورت کے لیے، ہماری بخشش کے لیے، جس وقت بخشش ہوگی ہمارے حق میں دعا کرنے والے صرف ہمارے نبی ہیں، آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم کوشش کریں گے کہ ہم درود کا اہتمام ضرور کریں گے، اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ کثرت سے کریں گے، اور ہماری دعاؤں کی قبولیت کے لیے جتنا ہو سکتا ہے ہمارے آقا کے لیے، ہمارے نبی کی خوشنودی کے لیے ضرور دعاؤں کا اہتمام کریں گے۔ تو بس انہی باتوں کے ساتھ میں میری ویڈیو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگی تو ضرور مجھے کمنٹ کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔